अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु दीन इस्लाम की तरफ कैसे माइल हुए और इन्होंने कैसे और क्यों इस्लाम कबूल किया, आज की इस वीडियो में आपको सब पता चल जाएगा, इसलिए वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हु के हाथ में तलवार थी। घर से निकले और कहने लगे कि आज मैं उस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खात्मा कर दूंगा, माज़अल्लाह, जिसने घर घर फसाद पैदा कर दिया। और काफिर अबू जहल ने गुस्सा भी दिलाया कि मक्के में कोई भी सुरमा या बहादुर नहीं बचा जो मुस्तफ़ा को कत्ल कर दे, माज़अल्लाह। और अबू जहल ने कहा जिसने ये काम किया उसे 100 सुर्ख ऊँट मिलेंगे। जनाब उमर कहते हैं कि मैंने तलवार पकड़ी और सवेरे सुबह की बात है कि अभी रात को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे का गुलाफ पकड़ के कह रहे थे कि या अल्लाह, इस्लाम को इज्जत दे दे, उमर को कलमे की तौफीक दे दे। हज़रत उमर कहते हैं कि दिन चढ़ा तो मैं तलवार लेकर निकला। मैंने कहा आज मैं मोहम्मद को नहीं छोड़ूंगा, माज़अल्लाह। हज़रत उमर फरमाते हैं कि जैसे ही मैं इस गलत इरादे के साथ निकला तो रास्ते में हज़रत अरकम बिन ज़ैद मिल गए। वो कहने लगे किधर जा रहा है? मैंने कहा मैं मुस्तफ़ा को कत्ल कर दूंगा, माज़अल्लाह। हज़रत अरकम कहने लगे पहले अपने घर की खबर ले, तू जिधर जा रहा है बाद में जाना, पहले अपने घर की खबर ले। हज़रत उमर कहने लगे मेरे घर को क्या हुआ? हज़रत अरकम कहने लगे तेरी बहन फ़ातिमा बिनते खत्ताब और तेरा बहनोई सईद बिन ज़ैद दोनों कलमा पढ़ चुके हैं। हज़रत उमर ने फरमाया मैं गया अपनी बहन के घर की तरफ शदीद गुस्से में कि मेरे घर में भी ये आग लग गई, मेरे घर में भी दीन इस्लाम आ गया। कहने लगे जब मैं मेरी बहन के घर के दरवाजे पर पहुंचा तो मुझे अंदर से आवाज़ आ रही थी, कुरान पढ़ने की आवाज़। फरमाते हैं कि मैंने दरवाजे पर दस्तक दी, अंदर से आवाज़ आई कौन है दरवाजे पर? मैंने कहा उमर इब्ने खत्ताब। मेरे बहनोई ने मेरी बहन फ़ातिमा से कहा कि फ़ातिमा तेरा भाई बड़ा सख्त है। हज़रत फ़ातिमा ने कुरान के सफ़े लपेट कर ऊपर रख दिए और छुपा दिए। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मेरे बहनोई दरवाजे के पीछे छुप गए और मेरी बहन ने दरवाज़ा खोला। मैंने मेरी बहन से कहा क्या कर रही थी? हज़रत फ़ातिमा खामोश रही। हज़रत उमर ने फिर से कहा बोलती क्यों नहीं, क्या कर रही थी? हज़रत फ़ातिमा ने कहा कुरान पढ़ रही थी। हज़रत उमर कहने लगे तुम्हें पता नहीं वो लात व मन्नात यानी कि हमारे खुदाओं को झूठा कहते हैं? हज़रत फ़ातिमा ने कहा वो पहले की बात थी। फिर हज़रत उमर ने हज़रत फ़ातिमा को इतना ज़ोर से थप्पड़ मारा कि वो दूसरी तरफ जाकर गिरी। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मेरी बहन खड़ी हुई और मुझे कहने लगी उमर तू एक थप्पड़ नहीं 1000 थप्पड़ मार ले, लेकिन ये उम्मीद ना रखना कि मैं कुरान छोड़ दूंगी, मैं दीन इस्लाम छोड़ दूंगी। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मैंने फिर तलवार के पीछे के हिस्से से मेरी बहन को तलवार से बहुत ज़ोर ज़ोर से मारा जिससे मेरी बहन के सर से खून निकल आया। हज़रत उमर ने फरमाया मैं अपने बहनोई की बड़ी इज्जत करता था। मेरा बहनोई पर्दे से निकला बीबी को बचाने के लिए। मैंने फिर मेरे बहनोई को भी मारा, दोनों के बदन से खून निकलने लगा। फिर हज़रत फ़ातिमा ने हाथ में अपना खून लेकर कहा उमर जिस माँ बाप का खून तेरी रगों में है उन्हीं का खून मेरी रगों में भी है। हज़रत फ़ातिमा जलाल से कहने लगी उमर तू कुछ भी कर ले लेकिन मैं इस्लाम से हटने वाली नहीं हूँ। हज़रत उमर ने कहा मैंने बहन का इस कदर जलाल देखा तो मैं ठंडा हो गया। मैंने कहा अच्छा मुझे दिखाओ कि तुम क्या पढ़ रही थी? मेरी बहन ने कहा तू काफिर है, नापाक है, पहले जा गुस्ल वुजू करके आ, पहले पाक धुले हुए कपड़े पहन के आ, पहले तैयार होकर आ। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मैं तैयार होकर आया। मेरी बहन ने झोली में कुरान के सफ़े रखे। मेरी बहन कुरान पढ़ने लगी और मैं सुनने लगा। हज़रत उमर ने फरमाया पता नहीं मुझे क्या हुआ, क्या लज्जत मुझे मिली, मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। फरमाते हैं कि मेरा जैसा सख्त आदमी जो कभी नहीं रोया आज कुरान सुन के रोने लगा। मेरी बहन कहने लगी भाई क्या इरादा है? मैंने कहा मुझे भी मुस्तफ़ा करीम के पास ले चलो। तो वो कहने लगी फिर चलो, लेकिन मैंने कहा ज़रा ठहरो, पहले मेरे हाथ रस्सी से बांध दो, गले में मेरी तलवार लटका दो,
میں ماننے آیا تھا لیکن اب میں مجرم بن کے جانا چاہتا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ جب دار ارقم کے پاس پہنچے جہاں مصطفیٰ کریم آرام فرماتے، اس کے دروازے پر حضرت حمزہ ڈیوٹی دے رہے تھے۔ ایک شخص نے امیر حمزہ سے کہا عمر آ رہا ہے۔ حضرت امیر حمزہ نے کہا آنے دو۔ وہ شخص کہنے لگا حضور وہ تلوار بھی گلے میں لٹکائے ہوئے آ رہا ہے۔ فرمانے لگے کہ وہ اگر عمر ہے تو میں بھی امیر حمزہ ہوں۔ تو وہ شخص کہنے لگا پھر کیا کریں؟ امیر حمزہ نے کہا اگر نیت ارادہ نیک ہوا تو اچھائی کے ساتھ پیش آئیں گے، اگر نیت خراب ہوئی تو میں عمر کو قتل کر دوں گا، آنے دو عمر کو۔ حضرت عمر دروازے پر داخل ہوئے۔ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شور سنا تو فرمایا کہ کون ہے دروازے پر؟ صحابہ نے فرمایا عمر۔ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تیزی کے ساتھ، حضور کی چادر بھی گر گئی۔ حضور نے فرمایا کھول دو دروازہ۔ صحابہ نے فرمایا حضور عمر کے گلے میں تلوار ہے۔ حضور نے کہا کھول دو دروازہ۔ پھر صحابہ کہنے لگے حضور ماجرا کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا میں عمر کو مانگ کر لیا ہے، تم دروازہ کھول دو۔ جیسے ہی جھٹ سے دروازہ کھولا حضرت عمر کے سامنے ہی نبی پاک تھے۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ میرے حبیب کی گردن تنی ہے، آنکھوں میں آنسو بھرے پڑے ہیں، اور حضرت عمر کے پاس جاتے ہیں، حضرت عمر کی گردن نیچے ہوئی ہوتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کو ہاتھ لگا کر کہتے ہیں کیا ارادہ ہے، تیرا کیا مقصد ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمانے لگے یا رسول اللہ بس اب تو کلمہ پڑھنے کا ارادہ ہے۔ حضرت عمر فاروق نے جب کہا کہ حضور اب کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، تو نبی پاک کے آنکھوں سے آنسو نیچے ٹپکنے لگے اور نبی پاک نے زور سے نعرہ لگایا اللہ اکبر۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم سب نے بھی پھر نعرہ لگایا اللہ اکبر۔ اس طرح پورا دار ارقم اللہ اکبر کے نعرے سے گونج اٹھا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ 40ویں بندے بنے جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ اور اسلام قبول کرتے ہی حضرت عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ چھپ کر نماز کیوں پڑھنی؟ چونکہ حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے سے پہلے جن لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا وہ چھپ کر نماز پڑھتے تھے، کیونکہ اگر اعلانیہ نماز پڑھتے تو کفار مکہ انہیں مارتے تھے اور پریشان کرتے تھے۔ جب حضرت عمر نے اسلام اپنا لیا تو فرمانے لگے یا رسول اللہ آپ سچے، قرآن سچا، دین اسلام سچا، اور کعبہ اللہ کا گھر ہے، تب نماز بھی اللہ کے گھر یعنی کہ کعبہ میں پڑھی جائے گی۔ تب نبی پاک نے ان اسلام قبول کر چکے 40 بندوں کی 2 جماعت 2 گروپ بنائے۔ ایک گروپ کا لیڈر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو بنایا جنہیں اللہ کا شیر کہا جاتا تھا، اور دوسرے گروپ کا لیڈر حضرت عمر رضی اللہ عنہ بنے۔ جب یہ 40 لوگوں کی جماعت کعبہ کے پاس پہنچی تو وہاں کفار مکہ موجود تھے۔ حضرت عمر نے بڑے مجمع میں اعلان کیا کہ اے مکہ کے لوگوں، میں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا ہے، اور اگر کسی کو اپنی بیوی کو بیوہ کرانا ہو، بچوں کو یتیم کرانا ہو تو وہ آئے عمر کے سامنے اور مقابلہ کریں مجھ سے۔ یہ رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اور نماز بھی آج اللہ کے گھر کعبہ شریف میں پڑھی جائے گی۔ پھر سبھی مسلمانوں نے یہی نماز پڑھی۔ کسی بھی مکہ کے کفار کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ حضرت عمر اور حضرت عمر کے ساتھ والے لوگوں کو نماز پڑھنے سے روک سکیں۔ اللہ اکبر۔ یہ ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے اسلام قبول کرنے کا پورا واقعہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے بولنے اور آپ کے سننے میں جو بھی غلطی ہوئی ہو انہیں معاف فرمائے، آمین۔ آپ بھی ایک بار کمنٹ میں آمین ضرور لکھ دیں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ آپ کی اسکرین پر جو آپ کو ویڈیو نظر آ رہی ہے یہ بھی ضرور دیکھیں، بہت ہی انفارمیٹیو ویڈیو ہے۔